साहब के लेवल तक ये मामला गया और उनके लेवल पर ये हल हुआ मामला, और उन्होंने बाकायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये यकीन दिलाया कि कोई भी फैसला जो है बगैर कंसेंसस के नहीं होगा और इस तरह के हालात जो है उसके हम मुतहम्मिल नहीं है। तो देखिए ये चीज़ भी अवाम का इशू था ना, तो हम हर इशू जो अवाम का है उसे उठाते हैं, तनकीद करें। पीपल्स पार्टी पे तो तनकीद बेजा बहुत होती है, और जब आपको पता है कि जब 27वीं आईनी तरमीम के वक्त में भी ये तनकीद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे हो रही थी कि 18वीं तरमीम कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है, तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन थे, और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही थी जिसने वाहिद जमात जिसने अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग 2 रोज़ा मीटिंग बुलाई। 2 रोज़ा मीटिंग के दोनों दिन इख्तिताम पर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उससे खिताब पार्टी के चेयरमैन ने किया, पार्टी के स्पोक्स पर्सन से नहीं किया, चेयरमैन ने खुद जाके किया। उन्होंने लोगों को आपके थ्रू एतमाद में लिया कि हम जो भी करेंगे वो अवाम के हक में होगा। हमने 18वीं तरमीम को रोलबैक नहीं होने दिया, हमने कोई इशू जो सूबाई डोमेन में चला गया था उसे वापस नहीं होने दिया, हमने नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड में जो आज दहशत गर्दी के निशाने पे पाकिस्तान है। आप बैठे मेरे साथ, खैबर पख्तूनख्वा में इनकी रिहाइश है, पूछे पै दर पै कितने वाक़यात हो रहे हैं। बल्कि सिंध के अंदर दहशत गर्दी के हवाले से जो अलर्ट्स थे वो आए हुए थे जब CM KP आए थे वहाँ पर, तो वो भी CTD के पास रिपोर्ट्स थी। तो बहुत सारा जो हमारे ऊपर इस वक्त प्रेशर है वो पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम, अमन और पाकिस्तान की तरक्की का है। तो हमें ज़्यादा इसका है, हमें आप तनकीद का निशाना बनाएंगे, हम जवाब ज़रूर देंगे, हम अपना काम करेंगे। जैसे मेरी बहन ने कहा कि एग्रीकल्चर के ऊपर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आवाज़ उठाती है। सिंध के अंदर जो हारी कार्ड है, जो बेनज़ीर हारी कार्ड हैं, या जो ख़वातीन के हवाले से स्कीम्स हैं, या जो मतलब बातें तो बहुत की जाती हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो 2008 में शुरू किया गया, जिसको कानूनी शक्ल दी गई, वो भी पीपल्स पार्टी का एक मंसूबा था, जिससे कि पूरे पाकिस्तान में जो गरीब तरीन घराने वो फ़ायदा उठा रहे हैं। तो ये हर एक के लिए प्रोग्राम था। तो जब जब पीपल्स पार्टी आती है वो प्रो पीपल प्रोग्राम्स लाती है, प्रो पुअर प्रोग्राम्स लाती है, और वो लाती रहेगी। लेकिन इस वक्त जो पावर्स कॉरिडोर पे बैठे, हम उनसे मुतालबा करते रहेंगे। जी, ये फरमा दीजिएगा, किसी भी जमहूरी मुल्क में कि सदर के दस्तखत के बगैर ऑर्डिनेंस जारी होना कितना बड़ा जुर्म है? क्या आप वफाकी वज़ीर कानून के इस्तीफे का मुतालबा करेंगे? और दूसरा, इस्लामाबाद में मुताबिक बार बलदियाती इंतखाब मुलतवी किए जाते हैं और एक दफ़ा फिर मुलतवी किए जा रहे हैं, तो इस पर क्या कहें? देखिए, मैं बलदियाती पे तो सेक्रेटरी जनरल को भी कहूँगी कि वो भी थोड़ा सा राय अपनी दें, लेकिन जहाँ तक सेक्रेटरी जनरल साहब ने मेरे ख्याल बात की है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है और वो गौर तलब बात है जो उन्होंने कही है कि आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि आपने ये डॉक्यूमेंट अभी पढ़ा है। मैं खान साहब ले रही हूँ, ये अभी उन्होंने जो पढ़ा है, पहले तो देखिए एक ऑर्डिनेंस पाकिस्तान की तारीख में ये पहली मर्तबा हुआ है कि जैसे मैंने कहा कि काले कानून की भी एक तारीख है, बड़े कवानीन काले कवानीन आए हैं, लेकिन उन काले कवानीन की तारीख में भी ये तारीख पहली थी कि एक ऑर्डिनेंस आ गया जिसमें सदर का अप्रूवल ही नहीं है, उनका दस्तखत ही नहीं है और प्रोमलगेट हो गया। ये पहली मर्तबा हुआ है। ये सिर्फ नेग्लिजेंस नहीं है, ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस है, और एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस को कैसे डील करना चाहिए ये लॉ मिनिस्टर साहब को बखूबी इसका इल्म होगा। मुझे उनको याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये कह देना कि जी ये एरर हो गया था, ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी। आई डोंट थिंक इट्स इनफ। आप एक ऐसा प्रेसिडेंट कायम करने जा रहे थे जो मुल्क की तारीख पर एक बड़ा बदनुमा दाग बन के रहता, और वो आज भी रहेगा अगर अभी आप उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं कराएंगे। जिस तरह के कहा सेक्रेटरी जनरल साहब ने कि अगर आप उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं कराएंगे, इसके पीछे जो लोग मुलव्वस थे उन पर एक्शन नहीं लेंगे,
اور اگر اس کی ذمہ داری وزیر قانون خود لیتے ہیں تو پھر وہ اپنے لیے ہی سزا بتا سکتے ہیں کہ کیا ہونی چاہیے، لیکن اس کی باقاعدہ انویسٹیگیشن اور اس کی رسپانسبلٹی جس پر ڈالنی ہے وہ بنتی ہے. صرف آئیں بائیں شائیں جواب سے میں نہیں سمجھتی مسئلہ حل ہوتا ہے. یہ بہت غلط روایت ہے جو ڈالنے کی ناکام کوشش کی گئی ہے. اور جب پھر اس کے بعد ایک نوٹیفیکیشن ہمارے سامنے آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ جی in terms of Article 89(2)(b) of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan, the President is advised to withdraw the Special Economic Zones Amendment Ordinance 2026 whatever. تو وہ withdraw کیسے کریں گے جب انہوں نے اپروو ہی نہیں کیا؟ وہ withdraw کیسے کریں گے جب انہوں نے سائن ہی نہیں کیا؟ تو اس کی بھی تو انگریزی غلط ہے نا، یہ بھی تو غلط ہے، یہ بھی کس نے لکھ کے دے دیا ہے؟ تو میں ہی کہہ رہی ہوں کہ یہ جو دو منسٹرز سنبھال رہے ہیں لا منسٹری، ایک فیڈرل منسٹر سنبھال رہے ہیں اور ایک اسٹیٹ منسٹر سنبھال رہے ہیں جو بہت ٹیلی ویژن پہ آتے ہیں، تو ذرا پوچھیں ان سے کہ اس کی انگریزی کون صحیح کرے گا؟ بھائی ایک شخص نے ایک آئینی عہدے پہ وہ بیٹھے ہیں، آئینی عہدہ ہے نا، ان کی ایک لمیٹڈ پاورز ہے، بٹ ان کی لمیٹڈ پاورز میں پروملگیشن آف آرڈیننس ان کی ذمہ داری بنتی ہے، ان کے دستخط بنتے ہیں. تو یہ کیوں جو ہے وہ نہیں ہوا ہے، وہ کیوں ابھی تک نہیں بتا پائے ہیں؟ دو منسٹر سنبھال رہے ہیں وزارت کو اور دونوں منسٹرز نہیں بتا پا رہے کہ بھئی اصل میں مسئلہ کیا ہوا تھا. اور جہاں تک لوکل باڈیز کے مسئلہ آپ نے پوچھا ہے، یہ ڈیلے ٹیکٹکس ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ جی 3 ٹیئرز آف گورنمنٹ ہونے چاہیے، اور یہ 3rd ٹیئر بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ لوگوں کو ڈیلیور کرتا ہے گراس روٹ پر. اور اگر یہاں پہ لوکل باڈیز آپ نہیں کرائیں گے، اور آپ ہم سے تو بار بار سوال ہوتا ہے پیپلز پارٹی سے سندھ کے حوالے سے، وہاں پہ لوکل باڈیز کے الیکشن بھی ہو گئے، لوکل باڈیز کا قانون بھی موجود ہے، لوکل باڈیز کے ریپرزنٹیٹیوز وہاں ڈیلیور بھی کر رہے ہیں، لوگوں کی اکاؤنٹیبل بھی ہیں، اکاؤنٹیبلٹی کو بھی وہ فیس کر رہے ہیں. لیکن اور جگہوں پہ کیا ہو رہا ہے؟ جو مطلب ہمیں تو بڑے سرمنز دیے جاتے ہیں، بڑا درس دیا جاتا ہے، لیکن ہمیں بتائیں کہ جہاں ضرورت لوکل باڈیز کی ہے وہاں بجائے اس کے کہ آپ لوکل باڈیز کو کرائیں الیکشنز کو، وہاں آپ ڈیلے ٹیکٹکس کر رہے ہیں، ڈیلے کر رہے ہیں. میں کہوں گی سیکرٹری جنرل صاحب آپ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیں اس پر، اپنی رائے دیں اس پر، یہ بڑا اہم ایشو ہے. آپ بھی سوال لے لیں، دے دیں. جی دیکھیے چلے آپ کریں. جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف بالکل واضح تھا. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بات کی، کیونکہ میں پرائیویٹائزیشن کی اسٹینڈنگ کمیٹی کی ممبر بھی ہوں، تو ہم نے بہت وضاحت کے ساتھ نہ صرف اپنا موقف پیش کیا بلکہ اسی لیے یہ سب کمیٹی تشکیل دی گئی تھی تاکہ ان عوامل کا بھی جائزہ لیا جائے جس کی وجہ سے PIA کی یہ سچویشن آ گئی کہ ہم ایک قومی ایئر لائن کو جو پاکستان کی شناخت ہے اس کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں کوڑیوں کے داموں. ٹھیک ہے، جو قرضے ہیں وہ پاکستان کے پاس رہ گئے ہیں، اور جو ایئر لائن ہے، جو اس کے ایسٹس ہیں، جو اس کے روٹس ہیں، وہ جو ہے پرائیویٹائز ہو گئے. تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ہم نے بات کی کہ جو امپلائیز ہیں ان کو آپ پروٹیکٹ کریں. ایک عجیب قسم کی مت کریٹ کی گئی تھی کہ جی کیونکہ PIA میں زیادہ افرادی قوت ہے اس وجہ سے PIA نقصان کا باعث بن رہی ہے. یہ تمام مت جو ہے اس کو اصل حقائق کو ہم سامنے لے کر آئے، اور یہ رپورٹ کل بھی ہم نے شیئر کی تھی، اس کی کاپیز ابھی بھی موجود ہیں. اگر آپ دیکھیں تو آپ کے سامنے آ جائے گا. اگر امپلائیز کی بات کی ہے، اگر ایک ادارے کی بات کی ہے، اگر اس کی شناخت کی بات کی ہے، اگر اس کے اندر سسٹینیبلٹی کی بات کی ہے، وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی نے کی ہے. بہت شکریہ. اور آپ اسلام آباد پہ آپ بتا دیں گے، میرا خیال ہے سیکرٹری جنرل بھی بات کرنا چاہ رہے ہیں. شکریہ. شازیہ بی بی نے تفصیلاً لوکل باڈیز پہ بات کی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح 3 ٹیئرز آف گورنمنٹ کی بات ہے تو نیچرلی ہم خود بھی لوکل گورنمنٹ میں رہے، میں خود بھی ڈسٹرکٹ ناظم رہا ہوں. اس طرح تو زیادہ آپ ایفیکٹیولی لوگوں کے مسئلے حل کر سکتے ہیں. تو چاہیے تو یہ کہ فوراً الیکشن بھی ہو جائیں، لیکن جس طرح شازیہ بی بی نے کی کہ شاید حکومت ڈیلے کیوں کرنا چاہتی ہے، یہ ان کو زیادہ پتہ ہوگا کہ کیوں ڈیلے کرنا چاہتی ہیں. ہماری تو مطالبہ یہ ہے کہ اس کو فوراً الیکشن کروایا جائے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو. تھینک یو.